हुजूर हिजरत करके मक्के से मदीने जा रहे हैं। अबू बकर नाल है, एक शमा है, एक परवाना है, एक चान है, एक चकोर है, एक दीवाना है, एक मुस्तफा है, एक मुहिब है, एक महबूब है, एक तालिब है, एक मतलूब है, एक अबू बकर है, एक मुस्तफा ने गारे सौर जूं ही उठ के ते चले ना, इधरों अबू जाल ने ऐलान किया जेड़ा गिरफ्तार करके आन सी उसकी 100 सुरख उठ इनाम दे। सुरख ऊंट अजकल ने हिसाब नाल मैं को कैलकुलेटर मारिया है, कुछ 6 लाख रुपया बनया एक उठ है ना, 6 लाख रुपया बनया जड़ा नॉर्मल होना है दुबला पतला जहा। उस वक्त ने हिसाब नाल को 6 करोड़ रुपया सी। सरकार की गिरफ्तारी के लिए अबू जाल ने ऐलान किया। एक बंदा सी जड़ा अजे मुसलमान नहीं सी होया, ना उदा सुराका बिन मालिक बिन जाशम सी। उन्हें सुनिया ते घोड़ा लैके सरकार नू गिरफ्तार करने वास्ते दौड़िया। हाय चलनिया चलनिया उस रस्ते ते पहुंच गया जिस रस्ते ते चन भी जा रहा है ते चकोर भी जा रहा है, नबी भी जा रहे ने, अबू बकर भी जा रहे ने। हजरत अबू बकर ने सुराका दे घोड़ियां दी टापां दी आवाज सुनी ते जूं ही मुड़ के वेख्या ते कोई बंदा तेजी तेजी नाल आ रहा है। या रसूल अल्लाह, कोई मगर आ रहा जे। आपने फरमाया घबरांदा क्यों है, घबरांदा क्यों है, आन दे। चंद ही लम्हियां तो बाद सुराका मेरे नबी दी बारगाह दे अंदर पहुंच गया ते मगरों उच्ची आवाज नाल कहंदा खले हो, मैं पकड़न लगा जे, खले हो हुण मैं नसण ना देना, गिरफ्तार करके मैं ले जावांगा। मैं तक लिया तुहानू दौड़ के जा रहे हो। हजरत अबू बकर कहंदे ने या नबी अल्लाह। सुराका ललकरे पिया मारदा है, तलवार हाथ दे अंदर है, बुरे इरादे नाल साड़ी तरफ वध रहा है। मेरे नबी ने अपनी निगाहां मोड़ियां, सुराका वल वेखिया, घोड़े ते बैठा होया है। मेरे नबी ने 3 उंगलियां इत्थे रखियां, उत्ते अंगूठा दा ताला लाया, शहादत दी उंगली आपने जमीन दी तरफ करके फरमाया या अर्दु खुजी। ए जमीन मोहम्मद कह रहा है पकड़ लैस। बुखारी की रिवायत, बुखारी दिखाने का मैं पाबंद हूं। या अर्दु खुजी, ए जमीन नपलैस। जमीन फटी, घोड़े दी अगलियां लत्तां ते पिछलियां लत्तां जमीन दे अंदर दस गईयां। उन्हें बड़ा जोर लाया, बड़ियां पासे परते, लेकिन घोड़ा नहीं पिया निकलना। जदों उन्हें तकिया रौला पै गया है। नबी पाक नू तक के कहंदा ओ फुआनी, माफी चाहना, ओ फुआनी, मैं माफी चाहना वा। मेरे नबी पाक ने फरमाया जाके याद करेगा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल। जा मुस्तफा ने तेनू माफ किया। ए जदू माफ होया 2 कदम मुड़िया, फिर ख्याल आया किधरे जादू ना होवे। एक बारी चले माड़े साहब 2 बारी नहीं चलन लगा। फिर बुरा इरादा लैके सरकार वाल आया। अबू बकर कहंदे सरकार फिर पिया हुंदा जे। आपने फरमाया टेंशन केड़ी गल नहीं, या अर्दू, आहा या अर्दू, ए जमीन खुजी ही नप लैस। जमीन ने फिर नप लिया। फिर कहंदा है सोनिया माफी चाहना वा। सरकार ने फरमाया के याद करेगा वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल। इत्थे तो कोई गाल कट दिया ना किसी बंदे की, वो आना लब्बे दंद पन्ना इसने, ये होना कौन है गाला कढ़ने वाला। हाय कमाल, मैं अपने नबी दी रहमत ते जावा, मेरे नबी दा हौसला, मेरे नबी दा सबर। आपने फरमाया जा तेनू माफ कीता। उदे दिल विच फिर शैतान ने वसवसा पाया, एक बारी फिर ट्राई मार ले। ये लालच बड़ी पैड़ी चीज, खुदा नी कसम है। पुत्र अपने प्यों ने गिरबान नप लेने, जमीन ने चंद टुकड़ियां नहीं खातर। ये लालच सी पई पिछे 6 करोड़ रुपया जे पिया नजर आना सी। ये 6 करोड़ रुपया जे पिया नजर आना सी, उन्होंने लालच पई होई। फिर उहदे दिल विच वसवसा आया, फिर उन्हें ट्राई मारी। मेरे आका ने फरमाया या अर्दू खुजी, नप ले। जदों नपया गया तो मेरे नबी पाक ने फरमाया जदों 2 बारी तजर्बा कीता ही पता चल गया मुहम्मद दी शान दा, फिर क्यों मेरे वल दौड़े आए। सुराका दी अखां च मोटे मोटे आंसू आ गए। आदा या रसूल सोनिया
من مونیا تو جاننا ہے میرے بچیاں دے آل بڑے ماڑے چلے بھی 3 دن 10 دن اگ دے نہیں ملنی میں کہا چلو 6 کروڑ مل گیا بچیاں دا کچھ سور سمر جائے گا میرا گھر بن جائے گا میں غریب آدمی ہاں مینوں غربت نے مجبور کیتا ہے کہ میں تانوں گرفتار کرن واسطے آیا میرے آقا نو جلال آیا زبان تے رب دا کمال آیا خوشخبری ذہن وچ رکھنی ہے میں خوشخبری سنا رہا ہوں میرے آقا قریب نے سراقہ دوئے کیا آپ نے فرمایا مینوں کیوں پیا گرفتار کرنا ہے جا مڑ جا میں تینوں ایران دے بادشاہ دے کنگن عطا فرما دیتے ہیں سرکار نے فرمایا او ماڑے پیچھے کہہ پیا دوڑنا ہے جا غربتی جی غربتے فقیراں غریباں 10 دن اکد نہیں بلی فرمایا جا میں تجھے شاہ ایران کے ہاتھوں کے سونے کے کنگن عطا کرتا ہوں علماء فرمانے بظاہر خوشخبری ہکے لیکن اس خوشخبری وچ سرکار دریا بہا دیتے ہیں خوشخبریاں دے ایک لیکن بظاہر سرکار نے ایک دیتی ہے لیکن اس دے مگر کئی دریا خوشخبریاں دے بعد دیتے ہیں پہلی خوشخبری بہت ساریاں خوشخبریاں اس دے وچ علماء نے لکھیاں نے لیکن مجھ طالب علم نو 5 6 7 لبیاں نے جیب وچ میں پا کے لے آیا اگر آکھو تے میں دے دیاں چلو تہاڈی مرضی ہے نہ بولو میں اپنے آپ کو بلوا لواں گا بہت بڑا جملہ ہے پہلی خوشخبری علماء کہندے نے پہلی خوشخبری اے وے کہ جا سراقہ تو ہن مینوں گرفتار نہیں کرے گا تو مڑ جائے گا اور دوسری خوشخبری اے وے تو مسلمان ہو جائے گا کیا بات ہے تہاڈے ہاتھ دس رہے ہیں تیسری خوشخبری اے وے کہ ایران فتح ہو جائے گا تے چوتھی خوشخبری ہے کہ جناب مال غنیمت مسلمانہ دے ہاتھ لگ جائے گا تے پنجویں خوشخبری ہے جب تک ایران فتح نہ ہویا اسرائیل تیرے ویڑے کوئی نہیں وڑے گا جب تک ایران فتح نہ ہویا اسرائیل تیرے ویڑے نہیں وڑے گا اور 7ویں خوشخبری دل کرے تے بول پویں ہو 7ویں خوشخبری سرکار کہنا چاہندے نے اس غنیمت دے مال دے اندر کنگن بھی آن گے 8ویں خوشخبری انہاں سونے دیاں کنگناں نو تو پائیں گا ہن کوئی ہور بولے نہ بولے اے جڑیاں 4 صفاں گلیاں نے عاطف خلیل سمیت انہاں سارے میرے قابو دے اندر نے میں ویکھ رہا ہاں 9ویں خوشخبری ہے سرکار کہنا چاہندے نے امت دیاں سارے مرداں واسطے سونا حرام ہے محمد نے تیرے واسطے سونا حلال کر چھوڑیا ہے